सैमसंग, किया, होंडाई और एलजी के नाम से कौन वाकिफ नहीं है। लेकिन क्या आपको पता है कि ये सब कंपनी साउथ कोरिया की हैं? साउथ कोरिया आज से 60 साल पहले कुछ ऐसा दिखता था और ये दोनों कोरिया में से गरीब वाला कोरिया था। इसमें सियासी अदम इस्तेकाम था और ये दुनिया के गरीब तरीन मुल्कों में से एक था। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि चंद दहाइयों के अंदर अंदर ही ये दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में शामिल हो गया। आइए जानते हैं इस वीडियो में। 1910 से लेकर 1945 तक सेकेंड वर्ल्ड वॉर से पहले कोरिया जापान की एक कॉलोनी थी। लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जापान ने अलाइड फोर्सेस के सामने हथियार डाल दिए। उसे अपनी कॉलोनीज का कब्जा छोड़ना पड़ा और वो अलाइड फोर्सेस के कब्जे में आ गई। 1948 में जब कोरिया अलाइड फोर्सेस के कब्जे में था तो उन्होंने इसके दो हिस्से कर दिए। एक हिस्सा नॉर्थ कोरिया बना जो सोवियत यूनियन के कब्जे में था और दूसरा हिस्सा साउथ कोरिया बना जो कि मगरबी ममालिक के पास था। उस वक्त साउथ कोरिया का एक बहुत बड़ा मसला ये था कि तमाम बड़ी इंडस्ट्रीज और कुदरती वसाइल नॉर्थ कोरिया के पास थे। साउथ कोरिया के पास कोई भी ऐसी बड़ी इंडस्ट्री मौजूद नहीं थी जो कि उसकी इकोनॉमिक क्राइसिस से निकलने में मदद करे। 1950 में साउथ कोरिया शदीद गुर्बत का शिकार था, लेकिन सिर्फ 30 साल के अंदर अंदर ही साउथ कोरिया ने खुद को एक गैर तरक्की याफ्ता मैशत से निकाल कर दुनिया के खुशहाल तरीन मुल्कों में शामिल कर दिया। आज साउथ कोरियन कंपनीज दुनिया भर में जानी जाती हैं। यहाँ पर सवाल ये बनता है कि साउथ कोरिया ने आखिर खुद को एक इंतहाई गरीब मुल्क जो कि बैरूनी इमदाद पे मुनहसर था को दुनिया की 10वीं सबसे बड़ी इकानमी में कैसे बदल दिया। 1960 की ही दहाई में जनरल पाक चंग ली ने एक बगावत के जरिए से साउथ कोरिया का कंट्रोल संभाल लिया। इसकी वजह से वक्ती तौर पर मुल्क में सियासी बहरान आया, लेकिन पाक चंग ली ने ही साउथ कोरिया की माशी हालत को बदलने में बहुत बड़ा किरदार भी अदा किया। 1960 की दहाई तक साउथ कोरिया की इकानमी बैरूनी इमदाद पर मुनहसर थी। पार्क इस बात को जानते थे कि अगर उनके मुल्क को एक तरक्की याफ्ता मईशत बनना है तो उन्हें बैरूनी इमदाद से छुटकारा हासिल करना होगा। पार्क की हुकूमत साउथ कोरिया को एक्सपोर्ट बेस्ड इकानमी बनाना चाहती थी जिससे मुल्क की माशी हालत तब्दील हो सके। उस वक्त साउथ कोरिया के पास कोई भी कुदरती वसाइल मौजूद नहीं थे जिनको वो एक्सपोर्ट कर सकें, लेकिन साउथ कोरिया के पास एक बड़ी आबादी मौजूद थी। इसको देखते हुए वहाँ की हुकूमत ने यह फैसला किया कि उन्हें मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में महारत हासिल करनी चाहिए, जिसके लिए बहुत बड़ी पॉपुलेशन दरकार होती है। जब पार्क हुकूमत में आए तो वहाँ की एजुकेशन पॉलिसीज में प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन को पहले से ही लाजमी करार दे दिया गया था। पार्क को ये मालूम था कि इकनॉमिक डेवलपमेंट सिर्फ किस्मत से ही नहीं होती और उनका मुल्क सारी उम्र फॉरेन एड पर मुनहसर नहीं रह सकता। इसलिए हुकूमत ने इमदाद का पैसा तालीम और इंफ्रास्ट्रक्चर पर लगाना शुरू कर दिया। साउथ कोरिया के तालीमी निज़ाम ने इसकी माशी तरक्की में बहुत बड़ा किरदार अदा किया। हाईटेक अशिया बनाने के लिए कंपनीज को बहुत माहिर और पढ़े लिखे लोगों की ज़रूरत होती है। इसी वजह से वहाँ की हुकूमत ने तालीम पर पैसा लगाना शुरू कर दिया और उनका ज़्यादा जोर इंजीनियरिंग, साइंस और मैथ्स की तालीम पर था, क्योंकि इन्हीं चीज़ों की तालीम से कोई भी मुल्क टेक्नोलॉजी की फील्ड में तरक्की कर सकता है, जो कि आज के दौर में माशी तरक्की के लिए बहुत ज़रूरी है। पार्क की हुकूमत ने एक 5 साला प्लान बनाया जो कि 1962 में शुरू हुआ। शुरू में इस प्लान का जोर मुल्क में इंडस्ट्रीज लगाने पर था, लेकिन उस वक्त साउथ कोरिया में बहुत गुर्बत थी। उसके पास ना तो कोई कुदरती वसाइल मौजूद थे जो कि बड़ी इंडस्ट्रीज लगाने में मददगार साबित हो सकें और ना ही उसके पास इतना पैसा था। इसको देखते हुए पार्क की हुकूमत ने यह फैसला किया कि छोटी इंडस्ट्रीज लगाई जाएं, जैसा कि टेक्सटाइल की इंडस्ट्री, जिसमें इन्वेस्टमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर की कम ज़रूरत होती है। ये 5 साला प्लान जो कि 1962 से लेकर 1966 तक रहा, में साउथ कोरिया का ग्रोथ रेट 7% तक जा पहुंचा। बहुत सारे मुल्क ये समझते थे कि इतना ग्रोथ रेट नामुमकिन है, लेकिन साउथ कोरिया ने उन्हें गलत साबित कर दिया। साउथ कोरिया की मईशत शुरू के अरसे में छोटी इंडस्ट्रीज पर मुनहसर थी, लेकिन पार्क की हुकूमत को इस बात का अंदाज़ा था कि अगर मुल्क को तरक्की याफ्ता बनाना है तो इसे छोटी इंडस्ट्रीज से खुद को बड़ी इंडस्ट्रीज जैसा कि स्टील और कार मैन्युफैक्चरिंग वगैरह पे शिफ्ट करना होगा, जो कि इसकी तरक्की में मदद कर सकती हैं। 1972 में पार्क की हुकूमत ने बड़ी इंडस्ट्रीज पे फोकस करना शुरू कर दिया, जिनमें स्टील, बहरी जहाज और गाड़ियां बनाने की इंडस्ट्रीज शामिल थीं। इन चीज़ों को बनाने के लिए फैक्ट्रीज का होना ज़रूरी था, इसलिए वहाँ की हुकूमत ने फॉरेन इन्वेस्टमेंट को मुल्क में लाने पर जोर रखा। 1965 में साउथ कोरिया के जापान के साथ ताल्लुकात बेहतर होना शुरू हो गए। हालात में बेहतरी की वजह से साउथ कोरिया ने जापान से $80 करोड़ लिए। इसके अलावा साउथ कोरिया ने जापान से नई टेक्नोलॉजी भी ली, जिसकी वजह से साउथ कोरिया को हैवी इंडस्ट्रीज लगाने में आसानी हुई। इसके साथ साथ वियतनाम में जारी जंग में साउथ कोरिया ने अपनी फौज भी भेजी, जिसके बदले में अमेरिका ने साउथ कोरिया को फॉरेन एड दी और अपनी मार्केट्स को साउथ कोरिया में बनी चीज़ों के लिए खोल दिया। उस वक्त अमेरिका के अंदर टैक्सेस कम थे, इसलिए साउथ कोरिया ने अमेरिका की तरफ एक्सपोर्ट्स को बढ़ा दिया, जिसकी वजह से साउथ कोरिया को बैनुल अक़वामी सतह पर आने में मदद मिली।
ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے یہ سمجھ لیتے ہیں کہ جیبلز کیا ہوتا ہے۔ مختصر اور آسان الفاظ میں جیبلز ساؤتھ کوریا کے ایسے بڑے بزنسز کو کہا جاتا ہے جو کہ 1960 میں ساؤتھ کوریا میں شروع ہوئے تھے، جنہوں نے بین الاقوامی سطح پر بہت بڑے پیمانے پر کام کرنا شروع کر دیا۔ جیبلز کی ملکیت، اختیارات یا پھر انتظام ایک ہی خاندان کے پاس ہوتا ہے، جو زیادہ تر اس جیبل گروپ کا بانی خاندان ہوتا ہے۔ سیمسنگ، ہنڈائی، ایس کے گروپ اور ایل جی جیبلز کی چند بڑی مثالیں ہیں۔ زیادہ تر ممالک میں کمپنیز یہ فیصلہ کرتی ہیں کہ کیا بنانا ہے اور کون اسے بنائے گا، لیکن ساؤتھ کوریا میں ایسا ہے کہ وہاں کی حکومت یہ فیصلہ کرتی ہے کہ کیا بنے گا اور وہ کون بنائے گا۔ سیمسنگ، ایل جی اور ہنڈائی، جنہیں جیبلز کہا جاتا ہے، کو وہاں کی حکومت نے خاص مراحت اور اختیارات دے رکھے ہیں۔ حکومت انہیں ٹیکسز میں چھوٹ اور ان کی مفت میں مالی امداد بھی کرتی ہے تاکہ وہ کمپنیز اپنی چیزیں بنانے کی طاقت کو بڑھا سکیں اور زیادہ لوگوں کو جابز دے سکیں، جو کہ وہاں کی اکانومی کے لیے بہت مفید ہے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ ساؤتھ کوریا کی حکومت ان جیبلز کو خاص مراحت فراہم کرتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہاں کی حکومت غیر ملکی کمپنیز کو بھی اپنے ملک میں کھل کر کاروبار کرنے کی اجازت دیتی ہے، جس کی وجہ سے مقابلہ بڑھتا ہے اور جیبلز کو اپنے آپ کو دوسری کمپنیز سے بہتر بنانے کے لیے زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے تاکہ وہ گلوبل مارکیٹ میں سروائیو کر سکیں۔ جیسے جیسے وہاں کی اکانومی بہتر ہوتی گئی، وہاں کی گورنمنٹ فری مارکیٹس کے ماڈل کو اپنانے لگی، جس کی وجہ سے ساؤتھ کوریا میں جمہوریت آنے لگی۔ جاپان ایشیا کی پہلی ترقی یافتہ اکانومی تھی اور ساؤتھ کوریا نے جاپان کے ساتھ بھی کھل کر تجارت کرنا شروع کر دی اور جاپان سے یہ سیکھنا شروع کر دیا کہ آخر وہ کس طرح سے اپنی اکانومی کو جاپان کی طرز پر بڑھا سکتا ہے۔ 1990 میں زیادہ تر جیبلز نے اپنی اپنی فیلڈ میں اجارہ داری قائم کر لی تھی اور ان کی طاقت اور اثر و رسوخ میں بھی بہت زیادہ اضافہ ہو گیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ حکومتی اور پرائیویٹ اداروں میں کرپشن بھی بہت زیادہ ہو گئی تھی۔ 1997 کے ایشین فائنینشیل کرائسس نے ساؤتھ کوریا پر بہت برا اثر ڈالا۔ اس کی کرنسی جو کہ وون کہلاتی ہے، اس کی ویلیو گر گئی۔ اس کرائسس کی وجہ جیبلز کا بہت زیادہ قرضہ لینا اور حکومت کا معاشی بنیادوں کے بجائے سیاسی بنیادوں پر قرض دینا تھی۔ اس وقت ایسٹ ایشیا کی اکانومیز کا ایک دوسرے پر بہت زیادہ انحصار تھا، جو کہ اس کرائسس کی ایک اور وجہ بنی۔ مثلا ساؤتھ کوریا کے بینکس نے تھائی لینڈ کی کمپنیز کو قرض دینا شروع کر دیا، جو کہ پہلے سے ہی کرائسس میں جا رہی تھی۔ بہت ساری تھائی کمپنیز نے خود کو بینکرپٹ قرار دے دیا اور وہ بند ہو گئیں، جس کی وجہ سے جن ساؤتھ کورین بینکس نے ان کمپنیز کو باہری لون دیے تھے وہ بھی بہت زیادہ متاثر ہوئے۔ اس سب نے نہ صرف ساؤتھ کوریا بلکہ پورے ایشیا کی اکانومی پر بہت برا اثر ڈالا۔ اب ساؤتھ کوریا نے آئی ایم ایف سے لون لے لیا کیونکہ اپنی اکانومی کو بچانے کے لیے ساؤتھ کوریا کے پاس آئی ایم ایف سے لون لینے کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں بچا تھا۔ بہت ساری بڑی بڑی کمپنیز کنگال ہو گئیں، جن میں ایک بہت بڑا نام ڈائیوو کا بھی تھا۔ بڑی کمپنیز یہ جان چکی تھیں کہ حکومت ان کی مدد کو نہیں آنا چاہتی۔ اس چیز کو دیکھتے ہوئے ان کمپنیز نے لون لینے کم کر دیے اور اپنی فائنینسز کو بڑھانے کے لیے گلوبل مارکیٹس میں اپنے شیئر بڑھانا شروع کر دیے۔ گورنمنٹس نے ان جیبلز کو یہ ہدایت کی کہ وہ اپنا قرضہ کم کریں تاکہ ساؤتھ کوریا مستقبل میں اس طرح کے کرائسس سے بچ سکے۔ ساؤتھ کوریا بڑی جلدی ہی اس کرائسس سے باہر آ گیا اور 1999 میں اس کی اکانومی چند سال کے عرصے کے اندر اندر ہی دوبارہ بڑھنا شروع ہو گئی۔ 2000 کی دہائی میں اس کی اکانومی زیادہ آزاد ہو گئی اور مارکیٹ اکانومی کی طرف بڑھنا شروع ہو گئی، جو کہ اس کی ترقی کا باعث بنا۔ ساؤتھ کوریا کی جی ڈی پی 1961 میں 2400 کروڑ ڈالرز کی تھی، جو آج 1800 ارب ڈالر تک جا پہنچی ہے۔ اسی طرح اس کی جی ڈی پی پر کیپٹا 1961 میں 93 ڈالر سے بڑھ کر آج 32,254 ڈالر تک جا پہنچی ہے۔ آج ساؤتھ کوریا ٹیکنالوجی کا ایک بہت بڑا مرکز ہے۔ صحت اور تعلیم کے نظام کے لحاظ سے ساؤتھ کوریا دنیا کے بہترین ممالک میں آتا ہے۔ ساؤتھ کوریا نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ معاشی ترقی کے لیے اچھی معاشی مینجمنٹ قدرتی وسائل سے کئی زیادہ ضروری ہوتی ہے۔ آج یہ دنیا کا سب سے بڑا بحری جہاز بنانے والا ملک ہے اور دنیا کا تیسرا سب سے بڑا کار بنانے والا ملک ہے، اور اس کی ٹیکنالوجی کے مرکز امریکہ کی سلیکن ویلی اور جاپان میں ٹوکیو کا مقابلہ کرتے ہیں۔ انہی انڈسٹریز کی وجہ سے آج ساؤتھ کوریا کا شمار دنیا کی 10 سب سے بڑی اکانومیز رکھنے والے ممالک میں ہوتا ہے۔ ساؤتھ کوریا نے یہ ثابت کر دیا کہ اچھی پالیسیز اور لوگوں کی محنت سے کسی بھی ملک کو شدید غربت سے نکال کر دنیا کی سب سے بڑی اور خوشحال اکانومیز میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ تو آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ امید ہے آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔